को आज के एपिसोड जरूर पसंद आएगा, तो चलिए शुरू करते हैं। नाज़रीन, आज के इस एपिसोड में तुर्गत जंगल में बैठा आइकस का ख्याल देख रहा होता है। आइकस को बहुत शिद्दत से याद करता है, बहुत ही शिद्दत से, के साथ ही ओराल के भेजे हुए सिपाही बातवान के साथ इन पर तीर बरसाना शुरू कर देते हैं। देखते ही देखते काफी सारे सिपाही शहीद हो जाते हैं। तो तुर्गत कहते हैं हमला हो गया है, कालीनों की हिफाजत करो, और कुछ 2-3 बच जाते हैं। तुर्गत भी उनको काटना शुरू कर देता है। पहला वार तुर्गत की कमर पर होता है, लेकिन तुर्गत फिर भी बड़े जरहाना अंदाज में लड़ता है, बहुत ही बहादुर। यार अकेला काफी सारे लोगों की गर्दनें सरतन से जुदा कर देता है। एक सिपाही आग लेकर कालीनों की तरफ जाता है, मगर तुर्गत अपनी खंजर से उसे वहीं लिटा देता है। बातवान खड़ा ये सब कुछ देख रहा होता है और दंग रह जाता है कि यार एक बंदा ये क्या कर रहा है। तकरीबन सब सिपाही खत्म हो जाते हैं, सिर्फ तुर्गत अकेला ही रह जाता है। और फिर एक सिपाही तीर मारता है जो तुर्गत के सीधा सीने में लग जाता है। तुर्गत नीचे गिर जाता है, मगर फिर उठता है और उस तीर को तोड़कर उस सिपाही में घुसा देता है और घोड़े समेत उसे गिरा देता है। बातवान कालीनों पर तेल फेंक देता है और फिर आकर तुर्गत के साथ मुकाबला शुरू करता है। तुर्गत शदीद जख्मी हुआ होता है, मगर फिर भी बहुत ही प्यारा मुकाबला करता है उसके साथ। मगर आखिरकार बातवान पूरी खंजर तुर्गत के पेट में घुसा देता है। तुर्गत खड़ा रहने की बहुत कोशिश करता है, उसे रोकने की बहुत कोशिश करता है, मगर आखिरकार गिर जाता है। जब बातवान आग लेकर जाता है कालीनों को लगाने की तरफ, फिर भी तुर्गत बहुत कोशिश करता है। उसके आंखों में वही इंतकाम की आग भड़क रही होती है, उसे रोकने की आरज़ू तमन्ना होती है, लेकिन जिस्म जवाब दे जाता है। ताकत बिल्कुल खत्म हो जाती है और इसकी आंखों के सामने देखते ही देखते बातवान सब कालीनों को आग लगा देता है। और इधर कबीले में हलीमा अर्ताल से पूछती है आप इतना परेशान क्यों हैं? तो अर्ताल कहते हैं तुर्गत की वजह से। आइकस की मौत के बाद वो दुनिया से खफा रहता है, वो कैदी बना, वो इस मुकाम पर पहुंचा जहां उसका दिमाग मऊफ हो गया था, लेकिन उसने मुझे कभी अकेला नहीं छोड़ा। मैं उसे जिंदगी में दोबारा लाना चाहता हूँ, उसकी शादी होनी चाहिए, बच्चे होने चाहिए। तो हलीमा कहती है हुजूर आप फिक्र ना करें, आप ठीक कह रहे हैं। इस कबीले में तो कोई लड़की उनके साथ नहीं जचती है, हम पास के किसी कबीले में देखते हैं। तो अर्ताल कहते हैं इंशाअल्लाह पहले वो कालीने पुंजाकर खैर खैरियत से वापस आ जाए, फिर हम इस काम को देखेंगे। और दूसरी तरफ चौदार कबीले में असलहान और अलियार लगे होते हैं तोख्तामाश की मौत को लेकर। दोनों इस पर तबादला ख्याल करते हैं और कहते हैं हम दोनों इसकी तह तक जाएंगे। और फिर अलियार पूछता है ये अर्तगल कौन है जिसने भाई को इतना गुस्सा दिलाया है? तो असलहान कहती है काई कबीले के सरदार हैं, ज़हीन और रहमदिल, उन्होंने बहुत से दुश्मनों को घुटनों पर गिराया, एक बहादुर जुंगजू है। खैर किसी और तरफ चली जाती है, शायद हम गलत हो। तो अलियार कहता है मैं कल बाजार जाऊंगा और हालात को अपनी आंखों से देखूंगा। और इधर काई कबीले में सुबह के वक्त हाजा तोरियान अर्तगल को सारी बात समझा देता है कि इस तरह हम इन जगहों पर सोना तलाश करेंगे। खैर सबको मुतमईन कर लेता है। तो अर्तगल कहता है धुंधार सिपाहियों के हमरा हाजा तोरियान के साथ जाओ, उन्हें जो चाहिए वो मुहैया करो और साथ साथ हिफाजत और राजदारी को यकीनी बनाओ। और इधर चौदार कबीले में बातवान आकर ओराल को कहता है हुजूर मैंने अपना काम पूरा कर दिया, कालीने जल चुकी है, वीनस और सारे सिपाही मारे गए हैं। तो ओराल कहते हैं किसी ने तुम्हें देखा तो नहीं? तो बातवान कहते हैं हुजूर वहां कोई परिंदा भी नहीं उड़ रहा था। और इधर जंगल में मारिया फ्लिप और कुछ सिपाहियों के साथ जंगल में आती है सैर के लिए। सामने कुछ धुआं वगैरह नजर आते तो सीधी अपने सिपाहियों के साथ उधर पहुंच जाती है। जब वहां पर जाकर देखती है तो सब लोग मुर्दा पड़े होते हैं। फ्लिप देखकर कहते हैं सब मर चुके हैं। मारिया को तुर्गत नजर आ जाता है और जाकर देखती है और कहती है ये जिंदा है। काफी जज्बाती हो जाती है उसको इस तरह देखकर। तो फिलिप ये सब देखकर कहते हैं चले, सब कुछ ऐसा है जैसे उस्ताद सेमन चाहते हैं। तो मारिया कहती है फिलिप तुम बेवकूफ हो, अगर हम तुर्गत को उनके पास लेकर जाएंगे तो वो ये पसंद करेंगे। और पास पड़ी चौदार कबीले की खंजर भी उठा लेती है और तुर्गत को भी ले चलती है हांदली बाजार। और हांदली बाजार में कुस्तुनतुनिया से एक खत आ जाता है सेमन के लिए, जो अर्तगल के बारे में होता है। उसमें लिखा होता है कि अर्तगल ने इंताकिया में पेट्रोशियो के टेम्पलर किले में टाइटस और हमारे भाइयों को कत्ल किया था। वो चाहते हैं कि हम फौरन बर वक्त एहतियाती इकदामात उठाएं। जिस जासूस की हमें तलाश है वो अर्तगल भी हो सकता है। तो सेमन कहता है फिर कार्रवाई करने का वक्त आ गया है। अगर जासूस अर्तगल है तो यसु मसीह ने हमारे लिए एक थैले से 2 तोहफे भेजे हैं। और इधर काई कबीले में जिरगा शुरू हो जाता है। अर्तगल समेत सब लोग पहुंच जाते हैं। खैर लोग गिला करते हैं अर्तगल साहब आपने हमें जिरगे की इजाजत नहीं दी, बाकी हमारे जाने आप पर कुर्बान। हमारी एक इल्तिजा है
جب ہم جرگے کی درخواست کریں تو ہمیں انکار مت کرنا۔ تو ارطغرل کہتا ہے آپ کی جرگے کی درخواست کو نہ ماننے کی میری وجہ یہ ہے کہ میں دشمن کے ساتھ ایک خفیہ جنگ میں مصروف تھا، پہلے تو یہ جان لیں، لیکن اب میں ایک لمحہ بھی آپ کے جرگے کی خواہش کو رد نہیں کروں گا۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے میرے خیمے میں ایسے سردار ہیں جو اپنے خیالات کے دفاع سے گریز نہیں کرتے۔ جب تک آپ اس طرح انصاف کے لیے کھڑے رہیں گے تو یاد رکھیں مجھے کوئی جھکا نہیں سکے گا۔ آپ سب کا شکریہ اے واللہ۔ اور پھر ان سب کو باری باری سونا دیتے ہیں، جس سے سردار کافی زیادہ خوش ہو جاتے ہیں۔ اور ادھر ہانلی بازار میں ماریا پہنچ جاتی ہے ترگت کو لے کر، اور سیمن کو کہتی ہے بھائی ترگت ہمیں راستے میں ملا، میں نے سوچا شاید آپ کے کسی کام آئے۔ تو سیمن کہتا ہے ماریا شاباش میری بہن، میں نے تمہاری اچھی طرح پرورش کی ہے۔ اور کہتے ہیں اسے ابھی کمرے میں لے جاؤ، فلپ ابھی کبھی لے جاؤ اور ارطغرل صاحب کو ملو، انہیں بتاؤ کہ ہمیں ان کا بندہ شدید زخمی حالات میں ملا ہے۔ اور آنٹن کو کہتا ہے اپنے ساتھ کچھ سپاہی لے کر جاؤ اور باقی ساری لاشیں سرائے لے کر آؤ۔ جب یہ سب چلے جاتے ہیں تو ماریا کو کہتا ہے ارطغرل کو یقین ہونا چاہیے کہ ہم اس کی سرداری کا احترام کرتے ہیں۔ ماریا خنجر نکال کر کہتی ہے مجھے یہ ادھر سے ملا ہے، اس کے دستے پر چودار قبیلے کا نام کندہ ہے، اب آپ اورل سے بلی اور چوہے کا کھیل کھیل سکتے ہیں۔ تو سیمن کہتا ہے صرف اورل کے ساتھ نہیں بلکہ سلطان کے جاسوس ارطغرل کے ساتھ بھی۔ اور باہر اورل کو بھی پتا چل جاتا ہے کہ ترگت زندہ ہے اور ابھی سرائے میں ہے، یہ بھاگتا ہوا دکان کی طرف جاتا ہے۔ الیار بھی اسے دیکھ رہا ہوتا ہے اور جا کر باتوان کو بہت مارتا ہے اور کہتا ہے ترگت زندہ ہے بدذات، تم نے کیسے اسے مارا؟ اور باہر اولیار بھی یہ سب کچھ سن لیتا ہے اور غصے سے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف خواجہ توریان سونے کی تلاش میں ہوتا ہے، کافی کوشش کرتا ہے مگر سونا نہیں ملتا اور کہتا ہے دندار صاحب مجھ سے پھر غلطی ہوگی، لیکن میں جانتا ہوں وہ دریا کی یہی کان ہے، اگر آپ مجھے تھوڑا سا وقت اور دیں میں سورج غروب ہونے سے پہلے سونا ڈھونڈ لوں گا۔ اور ادھر اولیار اپنے قبیلے پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے بابا کائی کلی نے لے کر جانے والے قافلے پر حملہ ہوا ہے، انہوں نے تمام سپاہیوں کے گلے کاٹ دیے۔ تو سردار جاندار کہتا ہے کنی چوروں نے یہ کیا ہوگا؟ تو اولیار کہتا ہے بابا یہ چوری نہیں تھی، انہوں نے تمام قالینوں کو آگ لگا دی۔ تو سردار جاندار کہتا ہے پھر اورل؟ تو اولیار کہتا ہے بابا آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں نے اورل بھائی کو باتوان سے باتیں کرتے سنا ہے۔ تو سردار جاندار غصے میں آگ بگوڑ ہو جاتا ہے اور کہتے ہیں اگر ارطغرل کو اس کا پتہ چلا تو سب کچھ ختم ہو جائے گا، تم ایسا کرو جاؤ ارطغرل صاحب کو تلاش کرو اور اسے کہو سردار جاندار نے آپ کو دعوت پر بلایا ہے۔ اور ادھر کائی قبیلے میں مرد عورتیں جنگ کی مشقیں کر رہی ہوتی ہیں، ارطغرل بھی سپاہیوں کو ٹریننگ دے رہا ہوتا ہے۔ گندوز اپنے بابا کو اس طرح دیکھ کر کافی خوش ہوتا ہے کہ ساتھی عبد الرحمن سیمن کو لے کر آ جاتا ہے اور کہتا ہے حضور اگر آپ کی اجازت ہو تو یہ شخص آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ تو ارطغرل کہتا ہے فلپ میں سن رہا ہوں۔ تو فلپ کہتا ہے استاد سیمن نے آپ کے لیے سلام بھیجا ہے۔ تو ارطغرل کہتا ہے شکریہ، معاملہ کیا ہے؟ تو فلپ کہتے ہیں آپ کے سپاہی جو قسطنطنیہ قالینیں لے کر جا رہے تھے ان پر حملہ ہوا ہے۔ تو سب کے سب درے کے درے رہ جاتے ہیں، اچانک کائی قبیلے پر غم کے بادل منڈلانے لگتے ہیں، سب لوگ بہت جذباتی ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ کیا کہہ رہا ہے، یہ سب جھوٹ ہے، جھوٹ ہے یہ۔ تو بابسی کہتے ہیں خاموش ہو جاؤ، سردار بات کر رہے ہیں، چپ رہو۔ تو فلپ کہتے ہیں بدقسمتی سے آپ کے سارے سپاہی مارے گئے۔ یار پھر تو ایک موت کا منظر بن جاتا ہے، ہر بندہ پریشان ہو جاتا ہے۔ اور پھر فلپ کہتا ہے سوائے سربراہ ترگت کے وہ زندہ ہے، استاد سیمن آپ کو بتانا چاہتے تھے کہ ان کو اس کا بہت دکھ ہوا۔ تو بامسی جھٹ سے اسے گھوڑے سے کھینچ کر نیچے لاتا ہے اور کہتا ہے کیا مطلب ہے تمہارا، کیا مطلب ہے تمہارا؟ تو ایما خاتون بامسی کو روک دیتی ہے اور ارطغرل کہتا ہے ترگت کہاں ہے؟ تو فلپ کہتا ہے سرائے میں ہے، جب تک آپ وہاں نہیں پہنچتے اسے زندہ رکھنے کی کوشش جاری ہے۔ آپ نے ساتھ یہ کس نے کیا؟ شاید ایک وہی ہے جو آپ کو بتا سکے، آپ کو اسے مرنے سے پہلے مل لینا چاہیے۔ یہ کہہ کر چلا جاتا ہے۔ تو ارطغرل کہتے ہیں عبد الرحمن عرب صاحب کو بتاؤ میرے ساتھ ہان سرائے جا رہے ہیں۔ تو ایما خاتون کہتی ہے میرے بچے یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو ارطغرل کہتا ہے یہ پتہ کرنے جا رہا ہوں، آپ ہمارے شہیدوں کے گھر والوں کو دیکھیں، انہیں اکیلا مت چھوڑے، انہیں پتہ ہو کہ ہمارے شہیدوں کا خون رائے گا نہیں جائے گا۔ ارطغرل بامسی اور سپاہیوں کے ہمراہ نکل جاتا ہے۔ تو گلبانو کہتی ہے دوہان کے بعد اب ترگت، دیکھتے ہیں اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ تو ایما خاتون کہتی ہے گلبانو اپنا یہ زہریلا منہ کھول کر زخموں پر نمک مت چھڑکو، سمجھ گئی میری بات؟ اور یہ کہہ کر سب اپنے اپنے چلے جاتے ہیں۔ تو ناظرین یہاں پر آج کے اس ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں آپ دوستوں کو آج کے ایپیسوڈ ضرور پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا، اللہ نگہبان۔